औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन व नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मियां अनवारुल्लाह कराम हाज़िर खिदमत हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत और इसमें री एम्प्लॉयमेंट ऑफ जनरल्स जजेस की, और फिर उसके बाद हम बात करेंगे कि जस्टिस फ़ायज़ ईसा और तरक्याती फ़ंड हुकूमत की कामयाबियाँ हैं, और फिर शरीफ ख़ानदान के लिए नया एक पेंडोरा बॉक्स। इब्तदाई तौर पर आपको मालूम है कि पाकिस्तान एक पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम पाकिस्तान में राइज है, यानी पाकिस्तान 4 यूनिटों पर मुश्तमिल है, और जो हमारा अवान बाला है उसको सेनेट कहते हैं, जिसकी नुमाइंदगी बुनियादी तौर पर सारे सूबाई यूनिटों की यकसा मिलती है, और जो कौमी असम्बली है उसको आबादी की बुनियाद पर वहाँ रिप्रेजेंटेशन होती है। आजकल चूँकि इंतखाबात सेनेट का आगाज़ हो रहा है और वहाँ गुफ्तगू ये हो रही है कि ओपन बैलेट पर हो या फिर सीक्रेट बैलेट पर हो, हुकूमत ने सदारती आर्डीनेंस लाया है, आइनी तरमीम की कोशिश की है, और फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी इस बात का एक राय उनसे एडवाइजरी तौर पर हासिल की है। देखें क्या बनता है। और फिर आपको याद है कि पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में जो कैबिनेट है वो इज्तिमाई तौर पर पार्लियामेंट के सामने जवाबदेह होती है। जब हम पार्लियामेंट कहते हैं तो उससे मुराद सेनेट भी है, कौमी असम्बली है, और प्लस उसके ऊपर सदर ममलिकत होते हैं। इज्तिमाई जिम्मेदारी होती है। और फिर आजकल जो पिछली कैबिनेट के अंदर एक मसला दरपेश था कि री एम्प्लॉयमेंट ऑफ जनरल्स की, जजेस की, नौकरशाही की, तो मौजूदा हुकूमत का इसमें क्या रवैया था। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर 700 से लेकर 800 अफराद ऐसे हैं जो री एम्प्लॉय हुए हैं। वो कोई पीएन री एम्प्लॉय नहीं हुआ, कोई क्लर्क री एम्प्लॉय नहीं हुआ। पाकिस्तान की जो बलाई सतह की नौकरशाही है, जो मलाई समझ ले खाने वाले लोग हैं, ऊपर नौकरशाही के लोग, ब्यूरोक्रेसी है। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं या हाई कोर्ट के जजेस हैं, और बिलखसूस जो जर्नैल हमारे रिटायर होते हैं। आपको याद होगा कि मोहतरम ज़ियाउल्लाह के दौर से पहले तरीक़ाकार ये था कि जब री एम्प्लॉयमेंट होती थी, दोबारा तकर्री होती थी, तो जो उस ओहदे के लिए तनख्वाह मुख्तस होती थी, उसमें ये देखते थे कि अगर तनख्वाह फर्ज करें 2 लाख रुपए है और वो पेंशन 1.5 लाख लाया, तो उसमें जो फ़र्क है पेंशन का और तनख्वाह का वो निकाल देते थे, यानी 50,000 पर आप री एम्प्लॉय कर सकते थे। अब ज़ियाउल्लाह ने इसको तब्दील किया, फिर अब नए पर्क के साथ, नई मराद के साथ, नई सहूलतों के साथ, नई गाड़ियों के साथ, नए रेजिडेंस के साथ, यानी आप पेंशन का मुफ्ता भी लगाएं और साथ नई तनख्वाह भी लें। इससे एक ल्यूक्रेटिव पोस्टें जो ऊपर हमारे जो समझ लें कि कानून साजी से ऊपर जो अदारे बने हुए हैं मुल्क के अंदर, वो री एम्प्लॉयमेंट के लिए अपने लिए रास्ते तलाश कर रहते हैं। और इस तरह 700 से लेकर 800, यानी पाकिस्तान सालाना अरबों रुपया री एम्प्लॉयमेंट पर खर्च करता है। यहाँ बेरोजगारी के ठट लगे हुए हैं, बेरोजगारी के समुंदर यहाँ मौजूद है। तो हम जो इन सर्विस मुलाजमीना उनका भी हक मारते हैं, और ऐसे हजरात जिनकी ट्रेनिंग नहीं होती, फर्ज करें आप वापडा के कुछ चेयरमैन बनाते हैं तो वो जर्नैल को लगा देती हैं। जर्नैल तो चपरास जानता है, उसे वापडा के मामलात का शौर नहीं होता। लेकिन इसी तरह बहुत से महकमों के अंदर ऐसे अफराद का तयन जोर और ताकत की बुनियाद पर कर दिया जाता है जो मुल्क और कौम के लिए मुफाद में नहीं। मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान के लिए बेहतरीन मौका है कि री एम्प्लॉयमेंट पर कोई पाबंदी आयद करे, उसके लिए नए ज़ाब्ते और कानून बनाए, ताकि इस मुल्क के अंदर जो एक इजाफी बोझ है कौमी खजाने पर, जो हमारे बैतुल माल पर, जिसमें गरीबों का, यतीमों का, मस्कीनों का, बेवाओं का हक है। लोग बिजली का बिल देने के लिए तरसते हैं, लोग खाने के लिए तरसते हैं। री एम्प्लॉयमेंट, जिस तरह आज नैब का चेयरमैन 24 लाख रुपया तनख्वाह भी लेता है, पर्क्स भी लेता है, और उसके बाद अपनी पेंशन को भी बरकरार रखता है, यानी ये मुल्क के साथ इससे बड़ी धांधली नहीं हो सकती। हम रियासत मदीना का नाम लेते हैं, लेकिन गरीब आदमी की यहाँ कोई पुछ प्रतीत नहीं है, कोई उनको पूछता नहीं है। और फिर ये बेरोजगारी के जो पहाड़ यहाँ उभर रहे हैं, उसी का सबब ये है। और फिर जो सबसे ज़्यादा समझदार बनते हैं, जो जिनको इस्तीफा देने का और दोबारा री एम्प्लॉय होने का एक बड़ा तरीका सरूब हासिल है। फ़रोग नसीम साहब, उन्होंने कहा ये मसला बड़ा संगीन है, बड़ा हसास मसला है, शायद हुकूमत के लिए कोई मुश्किलात पैदा हों, तो हम किसी मुख्तसर सी मजलिस में इसको रखते हैं। मैं समझता हूँ ये बात ज़्यादा मुनासिब नहीं थी। इमरान खान को जुर्रतमंदाना इक़दाम उठाना चाहिए। और जस्टिस फ़ायज़ ईसा साहब ने एक नोटिस लिया था, जिसे हम सुओ मोटो कहते हैं, आमतौर पर वो चीफ जस्टिस लेते हैं, जो उसका बेंच बनाया, ये इसने कमाल किया यार। पाकिस्तान की तारीख में एक अनोखा फैसला है, जिसमें हमारे चीफ जस्टिस मोहतरम जनाब गुलजार साहब थे, मशीर आलम साहब थे, उमर बंदियाल थे। इन्होंने ये फैसला किया कि आइंदा किसी भी
میٹر میں جہاں حکومت یا وزیر اعظم پاکستان کی چونکہ ان کے ساتھ ایک طرح کی دونوں مدعا اور مدعی ہے، تو ان کے درمیان جو معاملات کی خطرناکی ہے وہ یہ کسی عہدے کے لیے یا کسی ایسے معاملے میں نہیں بیٹھیں گے جہاں وزیر اعظم جس کا مدعی ہو یا جس کا مدعل ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ ہماری تاریخ کا ایک انوکھا فیصلہ ہے، پتہ نہیں اس کے کیا نتائج مرتب ہوتے ہیں، اور حکومت کے لیے کچھ آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں۔ تحریک لبیک والوں نے بھی اپنی تحریک کو مؤخر کر دیا ہے، جو ہمارے ملازمین ان کو بھی رعایتوں کا اعلان ہو گیا، حکومت کی عارضی طور پر ان سے بھی جان چھوٹ گئی ہے۔ اور ایک بات جو مشکل بات تھی، یہ ترقیاتی فنڈ سے بھی جان بخشی ہو گئی ہے حکومت کی۔ عمران خان اپنی ذات میں خوش ہیں کہ اب ترقیاتی فنڈ نہیں دینے پڑیں گے، ایم پی ایم این کو تو مشکلات ضرور پیش آئیں گی۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک نیا پنڈورا باکس کھل گیا ہے شریف خاندان کے لیے۔ پہلے آپ کو یاد ہے کہ ڈیلی میل کے ڈیوڈ روز نے ایک مضمون لکھا تھا اخبار کے اندر، اس پر محترم شہباز شریف نے ان کو نوٹس دیا، اور 24 جولائی 2019 کے اندر یہ اخبار میں خبر شائع، جس میں علی عمران کا بھی خصوصی طور پر ذکر تھا کہ وہ 10 لاکھ پاؤنڈ لے کر میدان چھوڑ کر بھاگ گیا۔ پہلے یہاں سے انہوں نے کٹی ماری، اس کے بعد برمنگھم میں بھیجا اور پھر واپس آ گئے شریف خاندان کے اندر۔ تو اس پر انہوں نے برطانیہ کی پارلیمنٹ نے کیا کمال کیا ہے، ایک ان کا ادارہ ہے DFID UK ایڈ کا، اور وہاں یہ 302 ملین پاؤنڈ کی یہ رقم تھی۔ یہ رقم پاکستان کو کن کے لیے دی گئی تھی؟ یہ رقم دی گئی تھی زلزلے کے لیے، سیلاب کے لیے، غریبوں کی مدد کرنے کے لیے، ان کی معاونت کرنے کے لیے۔ وہ ایک انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کمیٹی ہے جس کی سربراہ لیبر پارٹی کی سارہ چمن ہے۔ اب انہوں نے اس کی تحقیق و تفتیش شروع کر دی ہے کہ جن آبجیکٹیوز کے لیے، جن مقاصد کے لیے، جس بڑے کام کے لیے ہم نے یہ رقوم پاکستان کو بھیجی تھی، کیا وہ ہمارے مقاصد پورے ہو سکے ہیں یا وہ آبجیکٹیو یہ اچیو کر سکے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ شریف خاندان کے لیے ایک نیا کٹا کھل گیا ہے، نئی مشکلات کا سامنا ہے۔ لگتا ہے اس طرح کے جو معاملات ہیں براڈ شیٹ کے حوالے سے، وہ ایک اپنا عذاب تھا براڈ شیٹ کا، اب یہ ڈیلی میل کا نیا عذاب ہے۔ ڈیلی میل کے جج نے یہ کہا، جس کو یہ ہمارے شہباز شریف محترم یہ کہتے ہیں کہ میرے حق میں فیصلہ ہو گیا، انہوں نے صرف یہ کہا کہ شہباز شریف کی توہین ہوئی ہے، یعنی اب ڈیلی میل کی ذمہ داری ہے کہ وہ ثبوت فراہم کرے۔ آؤٹ آف کورٹ بھی سیٹلمنٹ کر سکتے ہیں دونوں فریقین کے لیے، وہ بری بات نتیجہ نکلے گا آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کرنے کا۔ اگر وہ بہتر انداز سے اپنا ثبوت فراہم کرتی ہے ڈیلی میل، تو شہباز شریف کے خلاف اگر وہ اس کا سوٹ فار ڈیمیجز ختم ہو جاتا ہے تو پھر بھی پاکستان کی عزت بچتی ہے۔ لیکن لگتا یہ ہے کہ ڈیلی میل کے پاس ثبوت ہوں گے، جس کے نتیجے میں شریف خاندان کے لیے اور شہباز شریف کے لیے مشکلات پیش آئیں گی۔ اور جو اگلی انکوائری کمیٹی ہے، انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کمیٹی، وہ اور چاند چڑھا سکتی ہے پاکستان کے لیے۔ بین الاقوامی سطح پر ذلت و رسوائی کا سامان ہوگا کہ اگر لوگ ہمارے یہاں مظلوموں کے لیے کوئی باہر سے مدد بھیجتی ہیں تو ہمارے اہل اقتدار جو ہیں، ارباب حل وقت جو ہیں، ان میں مال بٹورتے ہیں، رشوت ستانی کا کام کرتے ہیں۔ یہ اس سے بڑی پاکستان کی بڑی بستی کوئی نہیں۔ پہلے سینٹ کے انتخابات میں بھی ایک بڑی بستی کا ہنگامہ، خود بھی عمران خان نے اس کا اظہار کیا کہ مجھے بھی رشوت ستانی کی پیشکش کی گئی ہے۔ یہ اب ہمیں دیکھنا چاہیے کہ واقعتاً یا تو سیاسی جماعتیں ایسے افراد کو ٹکٹ دیں جن کے پاس مال و دولت میں وہ خریدنے کی پوزیشن میں نہ ہو، یا پھر متناسب نمائندگی کی بنیاد پر وہاں سینٹ میں ان کو قومی جو ووٹ لینے والے ہیں، قومی اسمبلی میں جتنے ووٹ لیتے ہیں اس کے مطابق وہاں نمائندگی دے جائے۔ میں سمجھتا ہوں اس کا ضرور حل نکالنا چاہیے، اور ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اپنی بہادری سے، دلیرانہ جرأت سے، چاہے اپنی حکومت کو خطرے میں ڈالیں۔ جو ری اپلائمنٹ کا عذاب ہے پاکستان پر مسلط ہوا، اور جرنیل مسلط ہو جاتے ہیں بعض اداروں کے اندر، ججز ہو جاتے ہیں، بیوروکریسی کے لوگ میں پھندے میں پاکستان آئے ہوئے، اس سے نجات دلانی چاہیے، اور نئے جو ان سروس لوگ ہیں ان کو موقع فراہم کرنا چاہیے۔ یا سول اداروں کے سربراہ فوجی کیوں لگتے ہیں، ان کے بارے میں غور۔ یہاں کوئی ناگزیر بات ہو، باول تو دنیا میں کوئی بندہ ناگزیر نہیں ہو سکتا۔ انبیاء علیہ السلام بھی اتنے ناگزیر ہوتے تو وہ بھی دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ ان کا سلسلہ باقی رکھتا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کا ایک میکانزم ہے، ایک نظام ہے کہ بندے بدلتے رہتے ہیں، کائنات کا نظام چلتا رہتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان کو بھی کم از کم انڈیا سے ہدایت لینی چاہیے کہ وہاں ری امپلائمنٹ جو ہے وہ پرانی شرائط پہ کی جاتی ہے، یعنی تنخواہ اور پینشن کے فرق کو نکالا جاتا ہے۔ ہمارے ملک غربت میں ڈوبا ہوا ہے، یا ہمارے حکمران جو ہیں وہ لوگوں کو oblige کرنے کے لیے ایسے اقدامات کرتے ہیں جو ہمارے بیت المال کا کثیر زر خرچ ہو جاتا ہے۔ وآخر دعوانا والحمدللہ رب العالمین۔